अक्सर लोग आते तो उन्हें खोटा सिक्का दे जाते। तो बाबा जी ना खोटा सिक्का, खोटे सिक्के का पता है कि नहीं जी? लो ऐसे ऐसे कर दें या ऐसे ऐसे कर दें, कुछ तो करे ना। खोटे सिक्के का पता है? वो घिस जाती थी, जो पुराने लोग जिन्होंने सिक्के देखे ना, ऊपर से घिस जाता था सारे नंबर शंबर, तो खोटा सिक्का वो चलता नहीं था। अब भी बुजुर्ग कह रहे हैं वो अब भी पूरी तरह फट जाए ना, बीच में से निकल जाए तो खोटा ही हो जाता है। चलो इसी को आप मिसाल समझ लें। खोटा सिक्का लोग जाते बाबा जी को देते, बाबा जी ना वो गौर करके देखते तो फिर चीज दे देते। वो आहिस्ता आहिस्ता बच्चों में बात मशहूर हो गई कि बाबे को पता नहीं चलता, लिहाजा खोटा सिक्का जिसने भी चलाना हो बाबे के पास चले जाओ। तो वो बाबा जी को लोग ना खोटा सिक्का देने लगे, बात बनने लगी। वो काफी सारे दिन में खोटे सिक्के 4 5 6 आ ही जाते, चुप करके रख लेते। अल्लाह अकबर। एक दिन बाबा जी का बेटा खड़ा था दुकान पे, खोटे सिक्के वाला है, तो उसने कहा चल ले जा, दौड़ जा। बाबा जी कहने लगे चल पुत्र दे दो चीज, कोई अर्ज नहीं। तो वो कहने लगा बाबा जी बहुत सारे लोग रोज आपको खोटे सिक्के दे जाते हैं। फरमाने लगे पुत्र तेरा क्या ख्याल है, मुझे पता नहीं। असी किसे दे कुछ नहीं लगदे, ना कोई साडा दर्दी। तो हमसे पूछना असल बात क्या है। कब आपको पता है? फरमाने लगे मुझे पता है खोटे दे जाते, पर मैं सोचता हूं किसी और को भी तो इन्होंने फरेब देना है, चलो मेरा गुजारा होता है, बाकी मुसलमान बच जाएं। एक मेरे दिल में ये ख्याल है कि किसी और को भी तो, ये किसी और को दांव लगाएंगे तो चलो मैं लगवा लेता हूं, पता नहीं मेरा तो काम चलता है, किसी और का पता नहीं चले ना चले। और दूसरी बात कहने लगे एक वजह और भी है, और वो वजह बयान करते रो पड़े, और खोल के रोए, और रज के रोए, और तड़प के रोए। कहने लगे मैं इसलिए भी खोटे सिक्के ले लेता हूं कि क़यामत के दिन जब रब की बारगाह में हाजिर होऊंगा तो मैं अर्ज करूंगा मालिक मैंने सारी जिंदगी तेरे बंदों से खोटे सिक्के वसूल किए हैं, मैं भी खोटा सिक्का ही हूं, मेहरबानी करना मुझे भी कबूल कर ले, मैं भी खोटा ही हूं। किसी का एहसास तो पैदा करें, लेकिन अगर तबीयत में एहसास ही नहीं, मिजाज में, फिर अंदर का मौसम ठीक नहीं, हम काश हमारा मिजाज खैर खाई का हो। मेरे नबी पाक ने फरमाया मेरा सारा दीन ही खैर खाई। अगर मिजाज खैर खाई का बन जाए तो मेरा सारा वतन एक दूसरे से प्यार करने लगे। या दोस्तों एहसास वाली जिंदगी पैदा करें, तबीयत में दूसरों के लिए एहसास लाएं। अगर थोड़ा थोड़ा एहसास होने लग जाए ना, वो एक बात याद आ गई कर जाऊं, हजरत मौलाना ज़ियाउद्दीन साहब मदनी कुतुब मदीना रहमतुल्लाह अलैह, वो ना मदीने के कपड़े वाले के लिए हर रोज दुआ करते थे। ताजर था कोई, उसके लिए रोज दुआ करते, अक्सर याद करते, दुआएं देते उसे अक्सर। तो लोगों ने कहा हुजूर माजरा क्या है? फरमाने लगे मैं ना मदीना शरीफ के एक दुकानदार से मैंने कुछ कपड़ा लिया था, मैं दर्जी के पास गया तो उसने कहा ये थोड़ा है, कोई 1-2 गज और लाएं फिर आपका लिबास बनेगा। कहते मैं दोबारा असर के बाद उससे कपड़ा लेने गया तो वो सामने पड़ा था, तो मुझसे कहने लगा सामने वाली दुकान से ले लें। कहते मैंने उसे कहा सामने पड़ा है, मैं तुझसे लेके गया हूं, देख। कहने लगा हजरत मेहरबानी करें सामने वाली दुकान से ले लो। कहते मैं थोड़ा सा उससे नाराज हुआ, मैंने कहा यार हद होगी, तुझसे कपड़ा खरीदा सामने पड़ा है तो तू दे, क्यों नहीं दे रहा? तो कहते उसने ना बड़ी मोहब्बत से मेरे साथ बात की। कहने लगा हुजूर बात ये नहीं है कि मैं किसी तकब्बुर में हूं, मसला ये है कि मैंने सुबह से काफी बिक्री कर ली है, सामने वाले का 1 गज भी नहीं बिका, तो सब्जी तो उसने भी लेके जानी है ना घर, बच्चे तो उसके भी इंतजार कर रहे हो। अगर मेहरबानी करो ना आप कपड़ा उससे खरीद लो, उससे कपड़ा खरीद लो, तो उसका नतीजा ये होगा कि वो भी बेचारा अपने घर चला। काश मैं सिर्फ अपने घर में रोशनी ना करूं, मुझे सबके घरों का फिक्र लग जाए। इतना लाज ओ जितन जितन ते हर कोई खेडे, कदे हारन भी खेड फकीरा। ये तो सारे करते हैं काम, मैंने जीतना है, तो फायदा क्या हुआ? कोई अनोखा काम भी तो कर ला। जितन जितन ते हर कोई खेडे, तू हारन खेड फकीरा। जितन दा मुल कौडी पैंदा ही, हारन दा मुल हीरा। कभी बंदा कहे ना यार मैंने सामने वाले का कद ऊंचा करना है, मैंने हार जाना है,
زندگی پیار والی بنائے. نبی پاک علیہ السلام تشریف لے جا رہے تھے. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں میں ساتھ تھا، صحیح بخاری میں حدیث ہے. حضور نے سرخ دھاری دار چادر اپنے مقدس کندھے پہ رکھی ہوئی تھی. پیچھے سے ایک شخص نے میرے نبی پاک کی مقدس چادر کو پکڑ کے کھینچا، یہاں نہ مقدس گردن پہ نشان پڑ گیا. حضور نے یوں پلٹ کر اس بندے کی طرف دیکھا تو پتہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے میں غریب آدمی ہوں، کچھ مانگنے آیا تھا. لو یہ صحیح بخاری ہے، یہ ہمارے نبی کا طریقہ ہے. یہاں تو کوئی دروازہ زور سے کھٹکھٹا دے اسے خیرات نہیں ملتی، دھکے ملتے ہیں. کہتے ہیں تو قرضہ لینے آیا ہے، دروازہ توڑنا ہے؟ یہاں تو سگے باپ کی سختی برداشت نہیں. والدہ نے اگر کوئی بات دبا کے کر دی تو کہتے ہیں میں پابندیاں قبول نہیں کرتا. اس نے چادر پکڑ کے کھینچی، مقدس گردن پہ نشان پڑ گیا. اور کہتا کیا ہے؟ کہتا غریب ہوں، کچھ مانگنے آیا ہوں. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں لوگوں میں نے منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا. جب اس نے کہا نا میں مانگنے آیا ہوں تو میرے کریم رسول نے مسکرانا شروع کر دیا. یہ کمال ہے، یہ کر کے دیکھو. اپنا لہجہ نہیں بدلنا، سامنے والا کوئی بھی ہو. یہ کوئی بات تو نہ ہوئی کہ سامنے بندہ تلخ تھا تو لہذا میں بھی تلخ ہو گیا. نیکی ہوتی ہے، تجارت نہیں ہوتی. اور نیکی ہمیشہ یک طرفہ ہوتی ہے، دو طرفہ نہیں ہوتی. دو طرفہ تو تجارت ہوتی ہے، تو کر پھر میں بھی کروں گا، یہ تو تجارت ہو گئی. نیکی تو یہ ہے کہ تو کر نہ کر، میں مدینے والے کا غلام ہوں، میں ضرور کروں گا. مجھے میرے نبی کا حکم ہے میں نیکیوں کو تجارت نہ بنائے، ورنہ تو انتظار کرو گے کہ سامنے والا کرے تو میں کروں. حضور مسکرائے. اور قربان جاؤں، وہ تو آیا تھا نا مانگنے کہ دو چار چیزیں مل جائیں تو بات بن جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے لگے 2 پہاڑیوں کے بیچ جتنی بکریاں کھڑی ہیں ساری اس فقیر کو دے دو. اپنے انداز میں تھوڑی محبت لائیں، اپنے لہجے میں تھوڑا سا نا پیار لائیں. ہم پیار کرتے ہیں پر جہاں مطلب ہوتا ہے. گاہکوں سے پیار بالکل ٹھیک ہے، جن سے لین دین کے معاملات ہیں ان سے ناراض ہو گئے آپ لوگ، غلط بات کر دی ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں صحیح کہہ رہا ہوں، جہاں کوئی مطلب ہے وہاں معاملہ بالکل ٹھیک ہے. اور یار یہ پیار نہیں، یہ پیار کا دکھلاوا ہے. اس طرح تھک جاؤ گے. اگر لہجہ ہی پیار والا ہو جائے نا، انداز ہی پیار والا ہو جائے تو پھر زندگی ذرا حسین ہو جاتی. پھر نا ماں کو بیٹے سے بات کرتے ڈر نہیں لگتا، پھر اہلیہ اس سے بات کرتے پریشان نہیں ہوتی، وہ خوف نہیں کھاتی کہ یہ مجھ سے گلاس ٹوٹ گیا تو پتہ نہیں اب کیا بنے گا. پھر غریب بہنیں بات کرتی ہیں تو ذرا آسانی سے کر لیتی ہیں. پھر کوئی محلے دار غریب بات کر لیتا ہے. لیکن اگر لہجہ تلخ ہو، انداز سخت ہو، پھر خرابی ہوتی ہے. ایک چوتھی بات بھی ہے جس کی وجہ سے ہم محبت نہیں کرتے. ہم نہ اپنا کوئی نہ کوئی منصب بنا لیتے ہیں، پھر ہم سمجھتے ہیں میری یہ شان ہے. دیکھیں، عالم کی عزت کرنا بڑا ضروری ہے، پر عالم کو یہ تو نہیں نہ کہا گیا کہ وہ علم کے تکبر میں مبتلا ہو جائے کہ میں چونکہ بہت بڑا عالم ہوں. اس کو تو یہ اجازت. میری بات کی سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ایک شخص نیک ہے، ہمیں حکم ہے کہ اس کی عزت کرو، لیکن اگر وہ نیک آدمی کہنا شروع کر دے کہ میں چونکہ ولی اللہ ہوں، یہ اس کے لیے جائز ہے، اسے حق پہنچتا ہے. میں آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں. ہم نہ اپنا کوئی نہ کوئی منصب بنا لیا سب نے، 2 4 5 بندوں پہ ہم حاکم بن گئے، لہذا ہم کہتے ہیں اس کے لیے اس کی ضرورت ہے، یہ میری خدمت کرے. یاد رکھنا، جو ملازموں کے حق میں تلخ ہو جاتا ہے وہ آہستہ آہستہ سب کے ساتھ ہی تلخ ہو، اسے عادت ڈال جاتی ہے نا روب ڈالنے کی، سب کے ساتھ تلخ ہو جاتا ہے. جو جس کے ساتھ بھی رویہ سخت کرتا ہے وہ اس کی طبیعت کا حصہ بنتا جاتا ہے. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اعزاز دیا ہے تو یہ اس کا فضل ہے. زندگی میں جو رب نے ہمیں نعمتیں دی ہیں کبھی گن کے دیکھ لیں، وہ ہماری محنت نہیں، وہ محض اللہ کا فضل ہے.